पहले तो मैं आपको बता दूं कि आज 2 केसेस थे, एक 9 मई का और एक 5 अक्टूबर का, जिसके लिए हम पेश हुए हैं। 9 मई का तो ये हुआ है कि सारे आयोग गए हैं आज सुप्रीम कोर्ट। वहाँ पे मेरे ख्याल में कलेक्टिव कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट के आगे उन्होंने अपना रिकॉर्ड पेश करना है, तो वो तो आज मौजूद नहीं थे। फिर मैं बताती हूँ 5 अक्टूबर क्या। 5 अक्टूबर आपको पता होना चाहिए कि 4 अक्टूबर को मैं और मेरी बहन डॉक्टर उज़्मा गिरफ्तार हो गए थे और हमारे ऊपर 5 अक्टूबर का एक मुकदमा बनाया गया है। मैं कहता 2-3 केसेस उसके भी बनाए गए हैं लाहौर का। अब इसके अंदर हम 5 दफा पेश हुए हैं, आयो नहीं पेश होता या रिकॉर्ड नहीं लेके आता। जज साहब ने 18 जनवरी को उन्होंने ये लिखा था, उन्होंने कहा था, उन्होंने हमारा बयान ले लिया और उन्होंने कहा अब मैंने हमारा बयान मतलब मुल्जिम का बयान ले लिया है और अब आयो अपना रिकॉर्ड पेश करेगा। उसके बाद 2 तारीखें हो गई हैं, जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो पेश नहीं हो रहा, बाकी सबकी बेल हो गई है सिवाय मेरी और मेरी बहन डॉक्टर उज़्मा की। हमारे लिए आयो गायब हो जाता है और रिकॉर्ड गायब हो जाता है। और आज जज साहब ने कहा कि अगर आयो नहीं आ रहा तो आप उसकी अलमारी का ताला तोड़ें और वहां से रिकॉर्ड निकाल कर ले आएं। तो जज साहब को हमने ये भी कहा कि आप जो ये आयो हर दफा बहाना बनाता है, आप इनके क्या हमारे कानून में इन लोगों के लिए कोई सजा नहीं है, क्योंकि सारी दुनिया के कानून में इन लोगों के लिए सजा है। बाकी मुल्कों में अगर ये जो पुलिस या इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर या कोई गलत काम करें या डिले करें, जिसको कहते हैं जस्टिस डिलेड, तो उनको सजा मिलती है कोर्ट से, उनको जेलों में भेजा जाता है। यहाँ पे किसी को कुछ नहीं कहा जाता और जो फरियाद के लिए मुल्जिम आते हैं, जिनके ऊपर केसेस बने हुए हैं, जब वो इंसाफ मांगते हैं तो वो बेबस हैं। जज साहब को मैंने ये भी कहा कि जज साहब अगर नहीं इंसाफ मिलना तो हम अपनी जो बेल एप्लीकेशन है उसको विड्रॉ करना चाहते हैं, क्योंकि जज साहब भी बेबस हैं, पुलिस भी बेबस है। और यकीन करें, और ये मैं सबको ये मशवरा दूंगी पाकिस्तानियों को, कि अगर हमने किसी की आज़ादी के लिए निकलना है और हमने एक तहरीक चलानी है तो हमें अपनी पुलिस की आज़ादी के लिए तहरीक चलानी चाहिए और हमें अपने जजेस की आज़ादी के लिए तहरीक चलानी चाहिए। हमें तहरीक ये चलानी चाहिए कि हमारी पुलिस जो कहती है हम मजबूर हैं, हमारे जजेस जो कहते हैं हम मजबूर हैं, अगर इनकी मजबूरियां हम इनको सपोर्ट दें और इनकी आज़ादी के लिए खड़े हों तो इंशाअल्लाह पुलिस हमें तहफ़्फ़ुज़ देगी और जजेस हमें इंसाफ देंगे। ये हमारी ये जो हमारी जो मुश्किलात है पाकिस्तान में, इन 2 इदारों के हाथ में है इस वक्त। दूसरी चीज, अभी हम यहाँ कोर्ट से लाहौर से निकल रहे हैं और 2 बजे हमारी अपने भाई के साथ मुलाकात होनी चाहिए, क्योंकि अब अडियाला में 3 हफ्ते हो गए हैं उन्होंने हमें मुलाकात नहीं करने दी। मैंने एक ट्वीट किया था जिसमें मैंने कहा था कि अगर हमें इमरान खान से मुलाकात ना करने दी तो हम अडियाला के बाहर हमारी फैमिली बैठ जाएगी जब तक कि वो हमें मुलाकात नहीं करने देते। तो पौने 2 साल से हमारी फैमिली हम मैनेज कर रहे हैं और हम जिस तरह भी सड़कों पे निकलकर कोर्टों में जाकर हम जो भी कर सकते हैं हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मेरा मशवरा पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई को ये होगा कि अगर आपने सपोर्ट देनी है, हम तो अकेले मैनेज कर रहे हैं, तब से मैनेज कर रहे हैं, अभी मैनेज कर लेंगे। अगर आपने सपोर्ट देनी है तो आप जुमेरात को, 5 महीने हो गए इमरान खान को अपने पॉलिटिकल लीडर से नहीं मिलने दिया जा रहा, वो जुमेरात का दिन है जब वो लोग बाहर जाके खड़े होते हैं और जेल इंतजामिया उनको अंदर इमरान खान से नहीं मुलाकात करने देती। तो जुमेरात वो दिन है कि आप अपने पॉलिटिकल लीडर्स के साथ यकजहती दिखाएं, उनके साथ जाके खड़े हों और जब तक उनकी मुलाकात नहीं होती, जो 5 महीने हो गए नहीं करने दी, तब तक आप अपने लीडर्स को सपोर्ट करें।
میرا یہ مشورہ ہے آپ کے لیے، سب کے لیے، آپ کی بڑی مہربانی، بڑے لوگوں نے لکھا کہ ہم ساتھ آنا چاہتے ہیں اور ہم آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں آج ہم امید رکھتے ہیں کہ ملاقات کرنے دیں گے، تو یہ احتجاج نہیں ہم کر رہے، نہ ہی میں دھرنا کہا تھا، میں نے تو وہ اردو کا لفظ تھا کہ اگر ہمیں نہیں ملنے دیا ہم باہر بیٹھ جائیں گے، ہم باہر کھڑے بھی ہو سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ ہم بیٹھے ہیں، ہم وہاں کھڑے بھی رہ جائیں گے، جب تک عام طور پہ ہم کھڑے ہی ہوتے ہیں باہر، اور ہم کھڑے رہیں گے جب تک عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں کرنے دیتے۔ یہ اپنا ہم نے اس کا عمران خان کی ملاقات کا موقع دے دیا۔ ایک تیسری پوائنٹ ہے، پچھلے 2-3 دنوں سے ہمیں بہت لوگوں نے لکھا ہے، ساری دنیا سے لکھ رہے ہیں، پاکستان اور کے پی سے بہت لوگوں نے لکھا ہے کہ عمران خان تک یہ ارجنٹلی میسج پہنچائیں۔ تو میرا یہ مشورہ ہے، اور یہ میں آپ کی جو میڈیا ہے اس کی کے تھرو یہ دینا چاہتی ہوں کہ میرا خیال ہے جو کے پی کے اندر مائنز اور منرل ایکٹ ہے، اس کو بالکل پورے ایکٹ کو ہولڈ پہ ڈال دینا چاہیے جب تک عمران خان رہا نہیں ہوتے۔ اس کے اوپر اتنا لوگوں کا ریئیکشن آیا ہے کہ جو کے پی کا کیا کہتے ہیں زیور ہے، جو آپ کا جو ساری معدنیات ہیں وہ ایک زیور ہے، چاہے جو مرضی ایکٹ پھیلے ہوا ہو، جو مرضی ترامیم یہ کرنا چاہ رہے ہوں، ہمارا خیال ہے، ہمارا مشورہ یہ ہے کہ پورا ایکٹ ہولڈ پہ ڈال دینا چاہیے جب تک عمران خان رہا ہو کر اس کو خود اس کی تفصیل سمجھ کے پھر یہ اسمبلی میں پیش ہونا چاہیے۔ یہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ مشورہ لیا جائے گا اور عمران خان کی رہائی تک کوئی ایکٹ اسمبلی میں نہیں، اس کے اوپر ووٹنگ نہیں ہونی چاہیے۔ میڈم، ایک بڑی دیر سے یہ بات چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کسی سے کوئی مذاکرات کی بات نہیں کر رہے اور نہ ہی وہ خاص طور پہ جو طاقتور طبقہ ہے ان سے کوئی مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اعظم سوادی صاحب نے اب نئی اسٹیٹمنٹ جو دے دی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے مجھے اسپیشل اس کے لیے کہا ہے کہ وہ جا کر بات کریں اور معاملات کو سیٹل ڈاؤن کریں، یعنی کہ ان کو رہائی کے لیے وہ معاملات کو سیٹل، اس کو کس طرح دیکھتے ہیں اور پی ٹی آئی اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، جب یہ اعظم سواتی یا علی گنڈا پور گئے ہم تو وہاں موجود نہیں ہیں، نہ اس وقت ہماری ملاقات ہوئی ہے نہ اب ملاقات ہوئی ہے، لیکن پاکستانی بھی اور ہم بھی اپنے بھائی کو جانتے ہیں اور پاکستانی اپنے لیڈر کو جانتے ہیں۔ اگر آپ نے جب ہم باہر آتے ہیں آپ نے ہماری بھی بات چیت سنی ہوگی، ہم تو وہی آگے بتاتے ہیں جو عمران خان کہتے ہیں، اور آج تک انہوں نے ایک بات ہمارے سے کہہ کے دہروائی، باہر آ کے اس کو دہراتے ہیں، اور انہوں نے باری باری، بلکہ آخری دفعہ جب ملے تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے انہوں نے کہا کہ کہہ دیا تھا کہ میں کوئی پریشر نہیں لوں گا اور میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ ہم نے کہا نہیں ہم نے واضح کر دیا تھا باہر جا کے، انہوں نے میرے سے دوبارہ چیک کیا کہ کہا تھا کہ نہیں کہا تھا، میں نے کہا نہیں، ہم نے کہا تھا اور دہرایا تھا کہ عمران خان کہہ رہے ہیں جتنا مرضی پریشر ڈال لو میں ڈیل نہیں کروں گا۔ لیکن میں ایک اور چیز کہنا چاہتی ہوں، ہم نے میڈیا پہ پہلے بھی بات کی ہے کہ جو یہ لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کو اللیگلی جیل میں رکھا ہوا ہے، کیونکہ اللیگل ہے نا، یہ ناجائز طریقے سے جیل میں ہیں، وہ پولیٹیکل پریزنر ہیں، وہ اپنے ایک یقین اور اپنے ایک مشن کے لیے، وہ اپنے ایک ویژن کے لیے، وہ اپنے ایک پرنسپل میں جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کو تو آفر بڑی شروع سے آ رہی ہیں کہ آپ یہ کر دو گے تو ہم چھوڑ دیں گے۔ عام طور پہ یہ کہا گیا تھا کہ ملک چھوڑ جاؤ، کون اپنا ملک چھوڑ کے جاتا ہے؟ عمران خان نے کہا میں اپنا ملک نہیں چھوڑ کے جاؤں گا، 2 سال کے لیے منہ بند کر لیں، یہ چیزیں آئی ہیں، لیکن مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ کون سی وہ چیز کا انتظار کر رہے ہیں، وہ ہمیں بتا دیں۔ میں تو پہلے بھی کہا تھا میڈیا کو، ہمیں بتا دیں آپ وہ کون سی ایک خاص چیز ہے جو آپ چاہتے ہیں عمران خان سے، ہم جا کر ان کو بتا دیں گے، کیونکہ ابھی تک تو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کیا طریقہ ہے کہ جو ایک اللیگلی آپ نے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، ایک تو قسم کا نا آپ نے کمرے میں بند کر دیا اس کو، اور آپ لوگ انتظار کر رہے ہیں، کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں ہمیں یقین کریں نہیں پتہ ہے۔ میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ جو امریکی وفد سے ملاقات ہوئی ہے ڈی جی آئی ایس آئی کی، اور اس حوالے سے گفتگو کی گئی تھی کہ بانی پی ٹی آئی اور جو لیڈرشپ ہے ان کو رہا کر دیا جائے گا، لیکن اس میں پیش رفت نہیں ہوئی، یہ امریکی وفد خود آ رہا ہے یا پریشر ڈلوایا جا رہا ہے؟ دیکھیں، بہت لوگ ملتے ہیں ان کو،
लोग खुद आगे आते हैं. हमें कई दफा लोग आगे कहते हैं जी हम बातचीत करेंगे, कई लोग कहते हैं, शुरू से हम सुन रहे हैं, तो हम कहते हैं कर लो. अब हम आगे से क्या कहें? हम आगे से कुछ नहीं कहते, वो खुद ही जाते हैं, खुद ही मिलते हैं, और या वो उनको बुलाया जाता है कि आ जाओ. आप समझ रहे हैं, उनको इनवाइट किया जाता है. कई दफा तो इनवाइट किया जाता है, कई दफा वो खुद पहुंच जाते हैं. सारे ही लगे हुए हैं. बाद में तब से ये कह रही हूँ कि छोटी सी सिंपल सी चीज़ है, वो एक पॉइंट हमें बता दें. क्या चाहिए कि जो इलीगली इमरान खान को जेल में रखा हुआ है हमें बता दें, हम अपने भाई को बता देंगे. ये सुनने में आ रहा है कि वो खामोशी इख्तियार कर लें और आउट ऑफ कंट्री चले जाएं और कोई जमानत दे दें उनकी कि ये खामोश रहेंगे, वो ये चाह रहे हैं. तो इमरान खान क्यों खामोश क्यों रहे? वो पूरी 90% लोगों की वो नुमाइंदगी कर रहे हैं. 90% लोग इस मुल्क के उनको अपनी आवाज़ समझते हैं. तो पहले ये बताएं कि जो लोगों के नुमाइंदे हैं उनको खामोश करना क्यों है, पहले ये बता दें. कोई इंडिया खामोश करवाना चाह रहा है कि वो अपने मुल्क के लिए बात ना करे? कौन खामोश कराना चाह रहा है ये तो मुझे बता दें. कोई बाहर कौन सा मुल्क है जो कहेगा अपने लोगों की नुमाइंदगी ना करो? आप मुझे तो आज तक ये पहले क्लियर कर दें, कौन है जो कह रहा है कि हम अपना मुंह बंद रखें? नाम लेना. आप मुझे बताएं कि वो कौन लोग हैं, वो कौन है? कौन है? नहीं, शहबाज शरीफ कह रहे हैं मुंह बंद रखें. नहीं नहीं, आप नाम लें. आप डरते नाम नहीं लेते, आप नाम ले दें, मैं आपको बता देती हूँ. मैडम एक तो ये बता दें कि शायद अफरीदी के मुतालिक बहुत पहले सारे जानते हैं, शायद मैं नहीं कुछ जानती हूँ शायद. मैं देखिए मेरी बात सुने, मेरा टाइम ना जाया करें. स्टेटमेंट दीजिए कि आप टाइम जाया करें अपना भी और हमारा भी.